हाबिब के फरमान पे हमेशा लब्बैक कहने और जान के देने के लिए तैयार है। लब्बैक या खामनाई। اور مظلوم کوئی بھی ہو، کہیں پہ بھی ہو، دنیا کے کسی بھی کونے میں رہتا ہو، ان تمام مظلوموں کے ساتھ اظہار یکجہتی کہنے کا دن ہے۔ پوری دنیا میں مظلومین کی حمایت میں کھڑا ہے۔ اسلامی انقلاب کی 47ویں سالگرہ کے موقع پر ایران کے ساتھ ساتھ دنیا کے دوسرے جگہوں کی طرح لداخ کے کرگل میں بھی یوم اللہ کی مناسبت سے بڑے جوش و خروش کے ساتھ لوگ آج کے اس دن کو سیلیبریٹ کرتے ہوئے بڑی جو ہے جلوس برآمد کیا جا رہا ہے، اور کرگل لداخ کے مختلف جگہوں سے مرد و زن اس جلوس میں شرکت کر کے امام خامنائی اور اسلامی نظام کو اور اس اسلامک ریولوشن کو جو 1979 کو 11 فروری کو امام خمینی کے جو ہے ہاتھوں لایا گیا تھا، اس کو سپورٹ کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ ٹھیک آپ میرے پیچھے دیکھ سکتے ہیں ہزاروں کے تعداد میں اس وقت جو ہیں کرگل لداخ کے خواتین ہاتھوں میں پلے کارڈ لیے ہوئے، ہاتھوں میں جھنڈے لیے ہوئے اسلامک نظام کو سمرتھن کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اسلامی انقلاب کے بعد امام خمینی کا بڑا نعرہ یہی تھا کہ یہ جو ہے ریولوشن مظلوموں کے حمایت میں اور ظالموں کے خلاف اٹھ کھڑا ہونے کا جو میسیج پہنچایا تھا، اور ساتھ ساتھ دنیا بھر کے جہاں بھی مظلومین ہیں ان کی حمایت میں، ان کی سولیڈریٹی میں اٹھ کھڑے ہونے کی میسیج پہنچائے تھے، اور اسی میسیج کے اوپر عمل کرتے ہوئے ہزاروں کی تعداد میں مرد و زن آج کرگل لداخ میں بھی یوم اللہ کی مناسبت سے، پیروزی اسلامی انقلاب کی مناسبت سے، آج جو ہیں یوم اللہ کی مناسبت سے جلوس میں شرکت کر کے آج کے اس دن کو بڑے پیمانے پہ سیلیبریٹ کر رہے ہیں۔ ایک خاص رپورٹ آپ تک کرگل لداخ سے پہنچائیں گے یوم اللہ کی مناسبت سے، اور خاص کر اسلامک ریولوشن 47 جو اسلامک ریولوشن کی مناسبت سے۔ آپ دیکھتے رہیں گلستان نیوز۔ बाईस बहमन की मुनासिबत से हम तमाम मोमिनीन को मुबारकबाद पेश करते हैं। और आज का दिन वो दिन है जहाँ मुस्तज़फ़ीन का मुस्तकबिरीन पर कामयाबी का दिन है। आज हम तमाम मोमिन और शियान हैदर कर्रार तमाम मुसलमान आज आयतुल्लाह उज़्मा इमाम खामेनी के फरमान पर लब्बैक कहते हुए आज यहाँ जमा हुए हैं। आज सिर्फ यहाँ करगिल की बात नहीं बल्कि पूरी दुनिया में आज तमाम मुसलमान इमाम खामेनी के फरमान पर लब्बैक कहते हुए इस मुजाहरे में शिरकत किया है। इंशाअल्लाह आज मुजाहरे का इस मुजाहरा और इस जुलूस का पैगाम ये है कि इस्तकबार ये जान ले, अमेरिका और इसराइल ये जान ले कि हम इमाम खामेनी के फरमान पर लब्बैक कहते हैं और उनके साथ और उनके दिफा में हम अपने खून देने के लिए तैयार हैं। और ये तमाम जुलूस और ये पब्लिक और ये मोमिन तमाम के जोश व जलवे इसी बात की गवाही देते हैं कि हम इमाम खामेनी के फरमान पर हमेशा और हर वक्त इमाम खामेनी फरमान दे, हम उनके फरमान पर लब्बैक कहने के लिए तैयार हैं।
और उनके फरमान इमाम ज़मान अज्जलल्लाहु ताला फरज शरीफ के फरमान के बराबर हैं। नायब इमाम है और नायब इमाम के फरमान पर लब्बैक कहना इमाम ज़मान अज्जलल्लाहु ताला फरज शरीफ के फरमान पर लब्बैक कहने के बराबर है। इंशाअल्लाह मोमिनीन आप लोग को तबलीग और मुबारकबाद पेश करता हूँ कि आप अपने इस आवाज़ से आज ये सबूत किया कि आप इमाम ज़मान के नाइब के फरमान पे हमेशा लब्बैक कहने और जान के देने के लिए तैयार है। लब्बैक या खामनाई, लब्बैक या खामनाई, लब्बैक या खामनाई। गज़ा में सितम जारी अंबार है लाशों का, खामोश तमाशाई बनती है बड़े दुनिया, खामोश मगर कैसे बैठेगा ही वाला मजलूम की नुसरत को। जी सबसे पहले तो आप मीडिया हजरात का बहुत बहुत शुक्रिया। आप लोग इन जगहों में भी इस इलाकों में भी बैठकर जो है कवरेज कर कर दुनिया तक जो है ये बातें और ये आवाज़ पहुंचाते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं कि ज़ेर बैनर तले इमाम ख़ुमैनी मेमोरियल ट्रस्ट कारगिल के बैनर तले जो है हज़ारों फ़र्जंदान तौहीद आज यौमुल्लाह के दिन में जो है जमा होकर ये दुनिया के मज़लूमों को एक पैगाम दे रहे हैं। ये दुनिया के मज़लूम कौम चाहे वो कहीं पे भी हो, किसी भी हालत में हो, कैसी भी कौम हो, किसी भी मसलक के साथ ताल्लुक़ रखने वाले हो, ये उन तमाम मज़लूमों के साथ इज़हार यकजहती की एक रैली है। और साथ ही साथ वो ज़ालिम हुकूमतें चाहे वो किसी भी शक्ल में हो, कोई भी हो, बिलखुसूस अमेरिका, इसराइल, बरतानिया और तकफीरी दहशत गर्दों के लिए ये एक पैगाम है। ज़ालिम किसी भी शक्ल में हो, कहीं पे भी हो, कोई भी हो, किसी भी मसलक से ताल्लुक़ रखता हो, ज़ालिम के साथ हम इज़हार बेज़ारी करते हैं। और ये इमाम मासूमीन औलिया इलाही का भी पैगाम यह है, कूना लिज़्ज़ालिमी ख़स्मा वल मज़लूमी ओना, आप ज़ालिमों के साथ हमेशा बरसरे पैकार रहें, कोई कंप्रोमाइज़ नहीं है ज़ालिम के साथ, चाहे वो किसी भी मसलक के साथ ताल्लुक़ रखने वाला हो। और मज़लूम कोई भी हो, कहीं पे भी हो, दुनिया के किसी भी कोने में रहता हो, उन तमाम मज़लूमों के साथ इज़हार यकजहती कहने का दिन है। इमाम उम्मत बुतशिकन कबीर ने आज से यानी 47 साल पहले, अब ये 47वां साल मनाया जा रहा है निज़ाम जमहूरी इस्लामी ईरान का पीरोज़ी का। 47 साल पहले उस जगह के अंदर एक शाही हुकूमत जो 250 साला निज़ाम को उखाड़ के फेंक दिया था और एक तागूती निज़ाम को उठाकर फेंक कर इलाही निज़ाम की बुनियाद रखी थी, उसी दिन को इमाम उम्मत ने जो है यौमुल्लाह का दिन कहा, यौमुल्लाह नाम दिया। और यौमुल्लाह का मतलब ही यही है कि इलाही कानून की बुनियाद और इलाही निज़ाम जो है जहाँ पर रासिख हो जाए, जुल्मत और तारीकी, बलबरियत और ज़ालिमों को खाक में मिलाकर इलाही और आदिलाना इंसाफ जहाँ पे भी कायम हो, उस दिन को यौमुल्लाह कहा जाता है। और इसी मुनासिबत जो है आज यौमुल्लाह के दिन पर इन करगिल की वादियों में भी हज़ारों फ़र्जंदान तौहीद वक्त के नाइब इमाम सईद अली ख़ामनेई मद्दज़िल्लाहुल आली की खिदमत में उनके साथ इज़हार यकजहती और इज़हार बेअत करते हुए जो है यहाँ पर नारे लगाते हुए बैनर तले जमा होकर ये दुनिया के तमाम मज़लूमों के लिए पैगाम दे रहे हैं कि हम तमाम दुनिया के मज़लूमों के साथ हैं और हम हमेशा उनके साथ खड़े रहें।
हम की तरह मौला मकसद न भुलाएंगे روزا پر من چسب و ندید یاد علی انقلاب اسلامی ایران کی اس کامیابی کے دن کی مناسبت سے میں تمام مستضعفین جہان، مظلومین جہان، بالخصوص مقام معظم رہبری حضرت امام خامنہئی مدظ اللہ العالی اور ملت شریف و مقتدر ایران کی خدمت میں تبریک و تہنیت عرض کرتا ہوں. اور یہ میرا ماننا ہے کہ یہ انقلاب اگرچہ فزیکلی ظاہری طور ایران کی سرزمین پہ رونما ہوئی، لیکن مستضعفین جہان کے لیے اور دنیا کے تمام مظلومین کے لیے، چاہے دنیا کے کسی بھی کونے میں کسی بھی چپے میں وہ زندگی کر رہا ہو، ان کے لیے ایک عظیم جو ہے انقلاب ہے، جس کے بعد سے اب جو ہے جہاں کسی دنیا کے کسی بھی کونے میں اگر کسی کے اوپر ظلم ہو رہا ہو، کسی کے خلاف کوئی ستم ہو رہا ہو، تو آج یہ انقلاب مظلومین کی آواز بن کے، مستضعفین کی آواز بن کے پوری دنیا میں مظلومین کی حمایت میں کھڑا ہے. لذا تمام عاشقان اہل بیت سے، شیعیان حیدر کرار سے، بلکہ تمام مستضعفین جہان سے میری یہ تمنا ہے، درخواست ہے کہ ہمیں چاہیے کہ ہم اس انقلاب کی حمایت کریں، اور خصوصاً شخص مقام معظم رہبری حضرت امام خامنہئی کی جیسا ہم سے ہو سکے، جس قسم کی ابھی ہمیں حمایت کر سکے، ہمیں ان کی حمایت کرنا چاہیے. اور سب کو جو ہے میری دعا ہے کہ یہ انقلاب اسی قدرت کے ساتھ، اسی جو ہے عظمت کے ساتھ انقلاب مہدی امام زمان عجل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف سے متصل ہوں، اور ہم سب کو انشاءاللہ یہ شرف حاصل کو امام کی ظہور بھی اس طرح دیکھیں انشاءاللہ. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.